अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की इस वीडियो में खुश आमदीद। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि नमाज के दौरान वसवसे क्यों आते हैं और इनसे कैसे छुटकारा हासिल किया जा सकता है ताकि खुशू खुजू के साथ नमाज अदा की जा सके। दोस्तों, इस पर बात करने से पहले हस्बे मामूल आप दोस्तों से यही गुजारिश है कि अगर आपने हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन पर क्लिक करें ताकि आपको हमारे चैनल से मुतालिक अपडेट्स मिलती रहें और आप ऐसे ही हमारी वीडियो से मुस्तफीद रहें। दोस्तों, अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने और तौहीद और रिसालत की गवाही देने के बाद सबसे पहला और सबसे बड़ा फर्ज इस्लाम में नमाज है। नमाज अल्लाह ताला की खास इबादत है जो दिन में 5 दफा फर्ज की गई है। कुरान शरीफ की 85 आयतों में और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सैकड़ों हदीसों में नमाज की बड़ी सख्ती से ताकीद फरमाई गई है और इसको दीन का सतून और दीन की बुनियाद कहा गया है। दोस्तों, नमाज एक बेहतरीन चीज है। नमाज दीन का सतून है। नमाज जन्नत की कुंजी है। नमाज मोमिन की महराज है। नमाज सरकार आजम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों की ठंडक है। नमाज कुर्बे इलाही जल्ला जलालहू का बेहतरीन जरिया है। नमाज अल्लाह ताला की रजा का बाइस है। नमाज जन्नत का रास्ता है और परेशानियों बीमारियों से निजात का जरिया है। नमाज बेहयाई से रोकती है और बुरे कामों से रोकती है। नमाज मोमिन और काफिर में फर्क करती है। नमाज विलायत का जरिया है। नमाजी को सरकार आजम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत नसीब होगी। नमाजी ईमान के साथ दुनिया से रुखसत होगा। नमाज दिलों का जंग दूर करती है। नमाज बंदे को अल्लाह ताला के जिक्र में मशगूल रखती है। नमाज मोहताजी से बचाती है। नमाज रूहानियत को पाने का बेहतरीन जरिया है। नमाज से सुकून और करार नसीब होता है। नमाज कब्र की रोशनी है और पुले सिरात का चिराग है। नमाज को रोज़े महशर सुरखरुई नसीब होगी और सबसे बड़ा इनाम नमाजी को ये मिलेगा कि उसे जन्नत में अल्लाह ताला का दीदार नसीब होगा। दोस्तों, इसके बावजूद जो लोग नमाज छोड़ देते हैं वो बहुत बदनसीब हैं। दोस्तों, नमाज की एक खास तासीर है कि अगर वो ठीक तरीके से अदा की जाए और अल्लाह ताला को हाजिर नाजिर समझते हुए पूरे ध्यान से खुशू खुजू के साथ पढ़ी जाए तो इससे आदमी का दिल पाक साफ हो जाता है और इसकी जिंदगी दुरुस्त हो जाती है और बुराइयां इससे छूट जाती हैं और नेकी और सच्चाई की मोहब्बत और खुदा का खौफ इसके दिल में पैदा हो जाता है। इसीलिए इस्लाम में दूसरे तमाम फर्जों से ज्यादा इसकी ताकीद की गई है और इसी वास्ते रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दस्तूर था कि जब कोई शख्स आपके पास आकर इस्लाम कबूल करता तो आप तौहीद की तालीम के बाद पहला अहद उससे नमाज ही का लिया करते थे। अलगर्ज कलमे के बाद नमाज ही इस्लाम की बुनियाद है। अहदीस से मालूम होता है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज न पढ़ने को कुफ्र की बात और काफरों का तरीका करार देते थे। चुनांचे सही मुस्लिम की एक हदीस में है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बंदे के और कुफ्र के दरमियान नमाज छोड़ देने ही का फासला है। मतलब यह है कि बंदा अगर नमाज छोड़ देगा तो कुफ्र से मिल जाएगा और इसका ये अमल काफरों के साथ और काफरों के जैसा अमल होगा। एक दूसरी हदीस में वारिद हुआ है कि इस्लाम में इसका कुछ भी हिस्सा नहीं जो नमाज ना पढ़ता हो। दोस्तों, नमाज पढ़ना कितनी बड़ी दौलत है और कैसी नेकबख्ती है और नमाज छोड़ना कितनी बड़ी हलाकत और कैसी बदबख्ती है। इसका अंदाजा करने के लिए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक और हदीस पढ़िए। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज की ताकीद फरमाते हुए इरशाद फरमाया, जो कोई नमाज को अच्छी तरह और पाबंदी से अदा करेगा तो इसके वास्ते क़यामत में वो नूर होगी और इसके लिए ईमान और इस्लाम की दलील होगी। दोस्तों, जो कोई इसको ख्याल से और पाबंदी से अदा नहीं करेगा तो वो इसके लिए ना नूर होगी, ना दलील बनेगी और ना वो इसके अजाब में निजात दिलाएगी और वो शख्स क़यामत में कारून, फिरौन और हामान के साथ होगा। भाइयों, हम में से हर एक को सोचना चाहिए कि अगर हमने अच्छी तरह और पाबंदी से नमाज पढ़ने की आदत न डाली तो फिर हमारा हश्र और हमारा अंजाम क्या होने वाला है। नमाज न पढ़ने वालों की क़यामत के दिन सबसे पहले जो सख्त जिल्लत और रुसवाई उठाना पड़ेगी उसको कुरान मजीद की एक आयत में इस तरह बयान फरमाया गया है। आयत का मतलब और खुलासा ये है कि क़यामत के दिन जबकि निहायत सख्त घड़ी होगी और शुरू दुनिया से लेकर क़यामत तक के सारे इंसान महशर में जमा होंगे तो अल्लाह ताला की एक खास तजल्ली जाहिर होगी और उस वक्त पुकारा जाएगा कि सब लोग अल्लाह के हुजूर में सजदे में गिर जाएं। तो जो खुश नसीब अहले ईमान दुनिया में नमाजें पढ़ते थे और अल्लाह को सजदा किया करते थे वो तो फौरन सजदे में चले जाएंगे, लेकिन जो लोग तंदुरुस्त और अच्छे हट्टे कट्टे होने के बावजूद
نمازیں نہیں پڑھتے تھے ان کی کمریں اس وقت تختے کی مانند سخت کر دی جائیں گی اور وہ کافروں کے ساتھ کھڑے رہ جائیں گے، سجدہ نہ کر سکیں گے اور ان پر سخت ذلت و خواری کا عذاب چھا جائے گا اور ان کی نگاہیں نیچی ہوں گی اور وہ آنکھ اٹھا کر کچھ دیکھ بھی نہ سکیں گے۔ دوزخ کے عذاب سے پہلے ذلت و خواری کا یہ عذاب انہیں سر محشر اٹھانا ہوگا۔ دوستو، بات کرتے ہیں کہ نماز کے دوران ہمارے دلوں میں وسوسہ کیوں آتا ہے اور اس کو کیسے دور کیا جائے، لیکن اس پر بات کرنے سے پہلے یہ جاننا بہت ضروری ہے کہ وسوسہ ہوتا کیا ہے۔ تو دوستو، وسوسے کے لغوی معنی ہیں دھیمی آواز، یا شریعت میں برے خیالات اور فاسد فکر یعنی بری سوچ کو وسوسہ کہتے ہیں۔ تو دوستو، وسوسہ اس بات کو کہتے ہیں جو جن یا شیطان انسان کے دل میں ڈالتا ہے۔ عام طور پر وسوسے ہر ایک کو آتے ہیں، کسی کو کم اور کسی کو زیادہ آتے ہیں۔ بعض لوگ بہت زیادہ احساس ہونے کے سبب وسوسوں کے متعلق سوچ سوچ کر انہیں اپنے اوپر مسلط کر لیتے ہیں اور پھر خود ہی تکلیف میں آ جاتے ہیں۔ اگر وسوسے پر غور نہ کیا جائے تو عموماً خود ہی ختم ہو جاتے ہیں۔ جو ہی وسوسے آنے شروع ہوں تو کوئی بھی ذکر اللہ، مثلا اللہ اللہ کرنا شروع کر دیا جائے تو انشاءاللہ شیطان فرار ہو جائے گا۔ دوستو، مسلمان جس قدر رب تعالیٰ کی اطاعت میں آگے بڑھتا ہے اسی قدر شیطان کی مخالفت اور عداوت بھی بڑھ جاتی ہے، تو وہ طرح طرح کے مکر و فریب کے جال سے بچتا چلا جاتا ہے اور شیطان اس کو اللہ کی عبادت اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت سے روکنے کی بھی بھرپور کوشش کرتا ہے اور طرح طرح کے وسوسے سے دلا کر گندے خیالات ذہن میں لا کر پریشان کرتا رہتا ہے، یہاں تک کہ بسا اوقات جہالت کی بنا پر آدمی اس کے وسوسوں کا شکار ہو کر نیکی اور بھلائی کا کام چھوڑ دیتا ہے اور یوں شیطان اپنے مقصد میں کامیاب ہو جاتا ہے۔ دوستو، بات کرتے ہیں نماز میں شیطانی وسوسے کے علاج کے حوالے سے۔ ایک صحابی نے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے دریافت کیا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، شیطان میرے درمیان اور میری نماز اور قرات کے درمیان حائل ہو جاتا ہے اور قران میں التباس یعنی ملا جلا دیتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اس شیطان کا نام خنزب ہے، جب تو اسے محسوس کرے تو اعوذ باللہ کے پورے کلمات پڑھو اور بائیں جانب 3 بار تھتکارو، تھوک کر دو یعنی تھو تھو کرو۔ صحابی بیان کرتے ہیں کہ میں نے ایسے ہی کیا تو اللہ نے اس شیطان کو مجھ سے دور کر دیا۔ دوستو، دوران نماز میں کوئی سوچ آنے پر نماز باطل بالکل بھی نہیں ہوتی، لہذا شیطان انسان کا ازلی دشمن ہے اور اسے راہ راست سے ہٹانے کے لیے مختلف اقسام کے وسوسے اور خطرات اس کے دل میں پیدا کرتا رہتا ہے، جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس شیطان پر لعنت کی ہے اور وہ کہنے لگا، میں تیرے بندوں میں سے ایک معین حصہ ضرور لوں گا اور انہیں ضرور تیرے حکم سے بہکاؤں گا اور امید دلاؤں گا اور ان کو یہ سکھلاؤں گا کہ جانور کے کان چیرا کریں اور انہیں حکم دوں گا کہ اللہ تعالیٰ کی تخلیق کو بدل دیں، اور جو کوئی اللہ تعالیٰ کو چھوڑ کر شیطان کا دوست بنے گا وہ کھلے نقصان میں سر تا پاؤں ڈوب جائے گا۔ دوستو، ان آیت کریمہ سے معلوم ہوا کہ شیطان انسان کو ورغلانے کے لیے مختلف قسم کے ہتھ کنڈے استعمال کرتا ہے اور انسان کو مختلف قسم کی آرزویں اور تمنائیں دلاتا ہے تاکہ انسان اپنے خالق و مالک اللہ وحدہ لا شریک کے بتائے ہوئے صراط مستقیم سے آغاز کر جائے۔ نماز ایک اہم ترین عبادت ہے۔ جب انسان نماز کی ادائیگی کے لیے کھڑا ہوتا ہے تو شیطان انسان کو مختلف اقسام کے وسوسے ڈالتا رہتا ہے تاکہ یہ اللہ تعالیٰ کی یاد سے غافل ہو جائے۔ جب انسان کو حالت نماز میں کوئی وسوسہ پیدا ہو تو اسے نماز ترک نہیں کرنی چاہیے بلکہ نماز جاری رکھنی چاہیے۔ انسان کے ذہن میں پیدا ہونے والے وسوسے اللہ تعالیٰ نے معاف فرما دیے ہیں، اتنی دیر تک ان پر کوئی پکڑ اور معاوضہ نہیں جب تک کہ انسان ان وسوسوں پر عمل پیرا نہیں ہوتا یا ان وسوسوں کو زبان سے ادا نہیں کرتا، یعنی ذہن میں برے کلمات وغیرہ پیدا ہوئے اور جب بھی انسان کو حالت نماز میں کوئی وسوسہ پیدا ہو تو اسے نماز ترک نہیں کرنی چاہیے بلکہ نماز جاری رکھنی چاہیے۔ انسان کے ذہن میں پیدا ہونے والے وسوسے اللہ تعالیٰ نے معاف فرما دیے ہیں، اتنی دیر تک ان پر کوئی پکڑ اور معاوضہ نہیں جب تک کہ انسان اس وسوسوں پر عمل پیرا نہیں ہو جاتا اور ان وسوسوں کو زبان سے ادا نہیں کرتا، یعنی ذہن میں برے کلمات وغیرہ پیدا ہوئے اور انسان ان کلمات کو اپنی زبان پر جاری کر دیا تو معاوضہ ہوگا ورنہ نہیں ہوگا۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یقیناً اللہ تعالیٰ نے میری امت سے وہ چیزیں معاف کر دی ہیں جن کے ذریعے ان کے سینوں میں وسوسہ پیدا ہوتا ہے جب تک ان پر عمل یا کلام نہیں کر لیا جاتا۔ دوستو، لہٰذا جب نماز کی حالت میں وسوسہ پیدا ہو تو اس کی بنا پر نماز توڑنی نہیں چاہیے بلکہ نماز جاری رکھیں، اور اس پر معاوضہ نہیں ہے بلکہ اس کے دور کرنے کا طریقہ
रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मरवी है। तो इस हदीस से मालूम हुआ कि नमाज में अगर शैतान वसवसों में मुब्तला कर दे तो औज़ुबिल्लाह पढ़कर बाएं जानिब 3 बार फूंक डालें, इंशाअल्लाह ताला वसवसों से दूर कर देगा। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। मजीद इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिए। नीज अपने दोस्त अहबाब के साथ इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिए ताकि किसी भी इंसान का अगर भला हो जाए तो ये हमारे लिए बहुत अजर की बात होगी। इंशाअल्लाह अगली वीडियो में आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर होंगे। तब तक के लिए अल्लाह निगहबान।